अस्सलामुअलैकुम। नुक्ता एतराज़ प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुश आमदीद। नाज़रीन, इकनॉमिक कोऑपरेशन की बात करें तो वो एक बहुत अहम ऑर्गेनाइजेशन है और पाकिस्तान जो है उसके फाउंडर मेंबर्स में से है। इस वक्त केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर ताशकंद में ECO के 16वें इजलास से खिताब कर चुके हैं। आज उन्होंने अपने इजलास में बड़ी अहम बातें की। उन्होंने कहा कि इस कॉन्फ्रेंस की जो पाकिस्तान सरबराही कर रहा है, ये बड़े एक एजाज़ की बात है और ऑर्गेनाइजेशन का अगला सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान से होने पर भी बहुत खुशी है। उन्होंने कहा कि इस तंजीम का मकसद रुकन ममालिक के दरमियान इक़्तिसादी, तकनीकी और सकाफ़ती ताउन को फ़रोग़ देना है और साथ साथ ख़ित्ते में जो ट्रेड एक्टिविटीज़ हैं उसी से तरक्की मुमकिन है। उन्होंने मज़ीद कहा कि ख़ित्ते में जो इस्तेहकाम आ रहा है तो ECO रीजन में मज़ीद ये जो हमारी सरहदी और जो तिजारती राहदारियाँ हैं उनकी ज़रूरत पड़ेगी। इस हवाले से पाकिस्तान जो है वो अपने जोग्राफियाई लिहाज से नहायत अहमियत रखता है तो अहम किरदार भी अदा करेगा। साथ साथ जो दीगर ममालिक हैं उनके साथ काम करने के लिए उन्हें अज़म का इयादा किया और सरमायाकारी के हवाले से बड़ा इंपॉर्टेंट, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में SIFC को लेकर बड़ी अहमियत दी जा रही है। एक वन विंडो ऑपरेशन एक्टिव किया जा रहा है और तमाम दुनिया की जो कंपनीज़ हैं, मल्टीनेशनल कंपनीज़ हैं और जो दीगर ममालिक हैं वो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट में इंटरेस्ट भी रखते हैं। सरमायाकारी चूँकि मीशत में अहम किरदार अदा करती है, लिहाजा पाकिस्तान ने इसके फ़रोग़ के लिए खुसूसी कौंसिल कायम की है। इसको डिस्क्राइब किया प्राइम मिनिस्टर साहब ने। पाकिस्तान में उसके वसी मौक़े मौजूद हैं। SIFC जो है वो एक जो वन विंडो ऑपरेशन के तहत जो एक्टिविटी होगी उसका पॉजिटिव इम्पैक्ट पाकिस्तान में तो आना शुरू हो गया, लेकिन साथ साथ ये जो ECO के मेंबरान हैं जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ हैं उस पर भी खासा अहम किरदार अदा करेगा। दुनिया में अब दुनिया जो है वो इस तरफ सोचने पर मजबूर हो गई है। नाज़रीन, प्राइम मिनिस्टर ने जब मिडिल ईस्ट में की जो सूरत हाल है उस पर भी बात की थी। उन्होंने कहा था कि ख़ास तौर पर उन्होंने गज़ा के हवाले से बड़ी ही एक शदीद मजम्मत की कि उन्होंने कहा जो बर्बरियत और जुल्म सितम मासूम निहत्ते गज़ा फ़लस्तीनियों पर ढाया जा रहा है, जिस तरह बच्चों को शहीद किया जा रहा है, ख़वातीन को शहीद किया जा रहा है, तो ECO के जो तमाम मेंबर ममालिक हैं उसमें एक अहम रोल अदा करें और इस हवाले से इस तंजीम का एक बाकायदा एक इसको शक्ल देने की, एक रोड मैप देने की ज़रूरत आ पड़ी है। मसला कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान हर फोरम पर बात करता रहा है, लिहाजा ये फोरम भी बहुत इंपॉर्टेंट रहा। इस हवाले से उन्होंने कहा कि मसला कश्मीर जो है वो पाकिस्तान की बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है और इसको UN रेजोल्यूशन के करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए। कश्मीरियों को उनका हक देना चाहिए। इस्लाम फोबिया के हवाले से भी बात की कि ECO ममालिक जो हैं वो यकसा और मुतहर्रिक मौक़िफ़ इस पर अपनाएं और पाकिस्तान ECO के अहदाफ पर तेज़ी से अमल दरामद करवाना चाहता है। ये वो अहम नकात, अहम खिताब था जो उन्होंने आज किया। इसी हवाले से हम बात करेंगे कि जब पाकिस्तान जो है वो बानी मेंबर में है और एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन पाकिस्तान की इस फोरम में है, स्ट्रेटजिकली भी हम देख सकते हैं कि पाकिस्तान की ख़ास अहमियत है। तो प्राइम मिनिस्टर जो है वो चाहते हैं कि म्यूचुअल जो प्रॉस्पेरिटी है, साथ साथ जो कनेक्टिविटी है और इक़्तिसादी खुशहाली है वो इस खित्ते में आई जाए। नुक्ता नज़र बहुत अच्छा रहा, पाकिस्तान का पेश बड़े अच्छे तरीके से किया, लेकिन आज डिबेट यही होगी कि दीगर ममालिक जो हैं इस डायरेक्शन पर किस हद तक मुत्तफ़िक हैं और क्या अमल दरामद होना चाहिए। पैनल का तारुफ करा दूँ। स्टूडियो में मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, हमारे साथ हैं जब्बार साहब, हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे साथ हसन हबीब साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का। तो जब्बार साहब, आपसे ही शुरू कर लेती हूँ कि वैसे तो बेसिकली जो इस फोरम के मकासद और अगराज़ हैं वो हम हमेशा बात करते हुए आए हैं, लेकिन आप इसको किस तरह देख रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने कितना अच्छा एक एड्रेस किया और कितना इससे जो दीगर ममालिक हैं उसके सरबराहान मुत्तफ़िक हुए? देखें, इस वक्त जो एक बैनुल अक़वामी जो मईशत के हवाले से जो एक डिक्लाइन है और ओवरऑल जो है वो एक प्रोडक्शन जो है 2% से नीचे भी आ रही है और मुसलसल जो है उसमें ग्रोथ के बजाय एक जो है वो नीचे की तरफ जैसे जैसे अदाद शुमार आ रहे हैं, तो इस बात की ज़रूरत ज़्यादा महसूस की जा रही है कि रीजनल जो एग्रीमेंट्स हैं, जो एक रीजनल कंट्रीज़ के माबेन जो भी अभी तक एक कंसेंसस इन एक्सप्रेशन आया है उसको तक़वियत देने की ज़रूरत है और उस तक़वियत को अगर ECO के हवाले से हम देखें तो उसमें शिद्दत भी लाने की ज़रूरत है और शिद्दत लाने के लिए मेरा ख़्याल है कि बेहतरीन तरीक़ेकार यही है कि प्राइम मिनिस्टर लेवल के लोग जब दूसरे मुल्कों में जाते हैं और एक हाई पावर कॉरिडोर में बातें न सिर्फ वहाँ पे इस हवाले से होती हैं बल्कि ये 16 समिट है तो वहाँ पे दूसरे ममालिक भी आए हुए हैं, इस सारे रीजनल मेंबर्स जो हैं उनकी भी मौजूदगी है, तो एक ही जगह पे बहुत सारे इम्कानात जो है इसी नौयत की बातचीत के नज़र आते हैं।
اب پاکستان کی اگر اہمیت کو ہم اجاگر کریں تو پاکستان اور ایران اور ترکی جو ہے وہ 3 ممالک ہیں جنہوں نے ریجنل کوآپریشن ڈیولپمنٹ RCD کے اوپر کام کیا، اور RCD جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ اس کی جو ایک زندگی تھی وہ 79 تک چلی، 64 سے، اس کے بعد پھر ان تینوں نے اس کو مزید جو ہے تقویت دینے کے لیے ایک اسی جو اس حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں ECO جو ہے اس ECO کی تشکیل پائی، مطلب اسی کا تسلسل ہے۔ ہاں تسلسل ہے۔ پھر اس میں 92 میں جب سوویت یونین کی فال ہو رہی ہے تو اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ تمام سینٹرل ایشین ریپبلکس جو ہیں وہ بھی اس کا ایک حصہ بن رہی ہیں۔ اب تو افغانستان کا بھی نام اس میں ہے، آذربائیجان بھی ہے، ازبکستان جہاں پہ یہ گئے ہیں، اس کے علاوہ ترکمنستان، قزاقستان، یہ سب ہیں۔ اب تھوڑی دیر کے لیے ہم بات کریں کہ اس کی اور ہمیں معاشی پہلو کے حوالے سے ذرا ہم دیکھیں کہ کیا ضرورت ہے۔ دیکھیں اس خطے میں جو ہے وہ تقریباً 1000 ارب ڈالر سے زیادہ کا ٹریڈ ہے اسی ریجن کا، ECO ریجن کا۔ 1000 بلین ڈالرز کا ٹریڈ جو ہے وہ میرے اپنے خیال میں کہ ایک فگر جو ہے جو انٹرا ECO ٹریڈ کے حوالے سے بہت اچھی فگر ہے۔ مثلا یہ فگر جو ہے کچھ اس حوالے سے کمپلیمنٹریز بھی دکھاتی ہیں کہ کچھ ممالک جو چیز جہاں پہ پیدا ہوتی ہے دوسرے ممالک اس کو انٹرمیڈیٹ لیول پہ ویلیویٹ کر سکتے ہیں، تیسرے ممالک اس کو ایک فنش پروڈکٹس میں لا سکتے ہیں۔ جی حسن حبیب صاحب، بڑا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بڑا امپورٹنٹ فورم رہا، اور ایسے وقت میں جب نگراں پرائم منسٹر پہلے UN بھی گئے، مختلف فورم پر انہوں نے بات بھی کی، آج کتنا پروڈکٹیو کمپریہنسو قسم کا ان کا یہ خطاب رہا، اور ان کی باڈی لینگویج سے وہ بڑے ہی کانفیڈنٹ نظر آ رہے تھے اور ڈیلیور کیا انہوں نے۔ آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں اس کو؟ دیکھیں بالکل ٹھیک ہے کہ پرائم منسٹر صاحب بہت ایکٹیو ہیں، اور انہوں نے UN میں بھی جا کے اپنا موقف پیش کیا۔ یہاں بھی انہوں نے بڑے واضح الفاظ میں اسرائیل کی بھی مذمت کی۔ جو لوگوں کا خیال تھا کہ ہم پاکستان اتنا فورسفلی نہیں کر رہا ہے، اس دفعہ ان کا بیان بہت واضح اور بہت جسے کہیں کہ ٹو دا پوائنٹ تھا۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کشمیر کو بھی اٹھایا۔ پلس دیکھیے اس وقت سب سے امپورٹنٹ چیز ECO کے رول میں ہے ویژن 2025 جو ECO کا ہے، جس کے تحت ہمیں ٹریڈ میں، کنیکٹیویٹی میں، ٹورزم میں، ہر فیلڈ میں کرنا ہے، تاکہ جو غربت کا لیول ECO نے امپروو کیا ہے، یعنی جو لوگوں کے معاشی حالات امپروو کیے ہیں ECO نے، اس ٹریجیکٹری کو ہم لوگ مینٹین کریں اور کنیکٹیویٹی بڑھائیں۔ آلریڈی تاجکستان سے ٹرین وایا افغانستان پشاور تک آ رہی ہے، جو ایک بہت بڑا قدم ہے، کیونکہ اس کی جنگ کی وجہ سے جو سینٹرل ایشیا کی ٹریڈ تھی وایا رشیا وہ بہت بری طرح متاثر ہوئی ہے، اور جب تک یہ پاکستان کے تھرو کنیکٹ نہیں ہوں گے تب تک یہ ہوگا، اور یہ 2025 میں 27 تک یہ منصوبہ پورا ہو جائے گا۔ اٹ ول بی میجر تھنگ، لیکن آلریڈی اس پہ کام ہو رہا ہے، ٹرک سے سامان آ رہے ہیں، اور ابھی آپ نے دیکھا ہوگا آذربائیجان کی ایئر لائن بھی پاکستان سے ریگولرلی آپریٹ کر رہی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں مل کے ہمیں ایک پیغام یہ دے رہی ہیں کہ اگر ہم اسی راستے پہ چلتے رہے اور اسی فورس کے ساتھ چلتے رہے تو پورا خطہ جو ہے وہ اوپر آ سکتا ہے۔ کیونکہ جیسے انجینئر صاحب نے کہا کہ انٹرا ٹریڈ تو بہت بڑی ہے، لیکن ہماری ابھی آپس کی ٹریڈ اس لیول پہ نہیں پہنچی ہے۔ اس کے لیے ہمیں انٹرنیٹ کی کنیکٹیویٹی بڑھانی ہے، اس کے لیے ہمیں روڈ نیٹ ورک، ٹرین نیٹ ورک، ایئر سروسز کو امپروو کرنا ہے، تبھی جا کے ہم اپنا جو ہے منزل تک پہنچ سکیں گے۔ ٹھیک ہے، ہمیں اس وقت ٹیلی فون لائن پر نجم الدین شیخ سابق سیکرٹری خارجہ جوائن کر چکے ہیں۔ بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کا۔ سر آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں آج ECO میں پرائم منسٹر صاحب نے بڑا امپورٹنٹ خطاب کیا، اور ہر اینگل سے انہوں نے ایک بہترین ایک میسج جو ہے وہ میں نہ صرف ممبران تک پہنچایا بلکہ سینٹرل ایشین کنٹریز، دیگر جو ہمارے ہمسائے ممالک ہیں یا اور دیگر جو فورمز ہیں ان تک بھی ایک بڑا کلیئر میسج پہنچا۔ کس طرح آپ اسے دیکھ رہے ہیں؟ یہ بہت اچھی چیز ہے، کیونکہ ہمارا مستقبل جو ہے اقتصادی مستقبل خاص طور پہ وہ اس سے جڑا ہوا ہے، قسم کی کنیکٹیویٹی کر سکتے ہیں ہمارے پڑوسی ممالک کے ساتھ۔ اس یہ واضح ہے کہ ہندوستان کے ساتھ کنیکٹیویٹی نہیں ہو سکتی، لیکن باقی جو ممالک ہیں وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ کنیکٹیویٹی رکھیں، کیونکہ پاکستان ایک راستہ ہے جس کے تحت وہ دنیا کے ساتھ
तजारत कर सकते हैं, इक़्तिसादी ताल्लुकात बढ़ा सकते हैं, और उसके लिए पाकिस्तान की जो अहमियत है वो हमारे सेंट्रल एशियन ममालिक जो हैं उनके लिए वाज़ेह है। उज़्बेकिस्तान में मैं जब गया था तो उन्होंने मुझसे कहा कि देखिए प्यारा, हमने आपकी हर कलवट, हर कंडुइट जो है उसको हमने स्टडी किया है, और हम जानते हैं कि कौन सी ट्रक्स किस हद तक लोड करके और हम बेच सकते हैं आपके कराची पोर्ट के लिए, या अभी जो आपने नए पोर्ट बनाए हैं कासिम में, उनको भेजने के लिए हमारे पास जो आपने जो फैसिलिटी प्रोवाइड की है उससे हम उसका पूरा फायदा उठाना चाहते हैं। तो ये कनेक्टिविटी जो है ये हमारे लिए अहम है, और मुझे लगता है कि हमारे कैटरी का प्राइम मिनिस्टर जो है वो इस अहमियत को समझते हैं। वो बलूचिस्तान से हैं, और बलूचिस्तान का इसमें एक अहम किरदार है। मुझे उम्मीद है कि वो अच्छा सर, कोशिश, और इस कोशिश की वजह से हमारे ताल्लुकात इस ममालिक के साथ बढ़ेंगे। ठीक बात की आपने, लेकिन कुछ साल पहले अगर पाकिस्तान में जब हम देख रहे थे कॉन्फ्रेंस हुई थी तो वो एक ECO विजन 2025 का जो है वो एक अडॉप्ट किया गया था, एक आइडिया, और उसमें अहम सुतून अगर देखें तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट को करार दिया गया था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो रीजन के हालात हैं इस वक्त, उस तरह से डेवलपमेंट हमें देखने में नज़र नहीं आई सर। आज देखिए ये किसका कसूर ठहराया जाए ये और चीज़ है। इस वक्त कोशिश ये करनी चाहिए कि जो माजी में हुआ उसको भूलते हुए हम आगे देखने की कोशिश करें कि हम अभी हमारे कैटरी का प्राइम मिनिस्टर जो है वो इसकी अहमियत पहचानते हैं और ये इसको बढ़ाने के लिए तैयार हैं। हमें कोशिश ये करनी है कि इसको पूरी तरह से आगे बढ़ाया जाए और इको बढ़े। ठीक है नजमुद्दीन साहब, एक और सवाल आपसे ले लेती हूँ कि अफ़गानिस्तान का एक सेंट्रल रोल हमें नज़र आता है। पाकिस्तान की एक्सेस अगर सेंट्रल एशियन कंट्री से देखा जाए तो पाकिस्तान की एक्सेस वहीं से बनती है, वो अफ़गानिस्तान का जो एक पैच है। और इस वक्त सूरत हाल कुछ इस तरह की है कि पाकिस्तान बारहा अफ़गानिस्तान से कह चुका है कि आए मिलकर हम दोनों जो है दहशत गर्दी का खात्मा करें, मगर उस तरह से ताल्लुकात बन नहीं पा रहे हैं। तो वो पाकिस्तान को कितने और चैनल्स यूटिलाइज करने चाहिए इस मैसेज को और ज़्यादा अफ़गानिस्तान को देने के लिए? देखो, ये कोशिश तो हर तरफ करनी चाहिए, लेकिन हमें ये तासुर नहीं होना चाहिए कि बगैर अफगानिस्तान के हम ताल्लुकात बढ़ा नहीं सकते इन ममालिक के साथ। जैसे मैंने आपसे पहले कहा, उज़्बेकिस्तान ने कहा है कि साहब हम आपका हर खलवत, हर कॉन्डुइट जानते हैं, और आप हमारी ताल्लुक, हमारे जो तिजारत है दुनिया के साथ वो आपके कराची और बिन कासिम के थ्रू हो सकता है। चाहेंगे कि ये ऐसा किया जाए, तो अभी हमें फोकस इस पे करना है। अफगानिस्तान अहम है, हमारे लिए अहम है। दो वजूहत हैं, वो ये कि अभी जो हमारे यहाँ हमले हो रहे हैं वो TTP की तरफ से हो रहे हैं या TTA की तरफ से हो रहे हैं। ये दोनों जो बुनियाद है वो अफगानिस्तान है, और अफगानिस्तान भूल चुका है कि अफगानिस्तान कुछ नहीं था। अफगानिस्तान को बनाया गया एक मुल्क, चूँकि अंग्रेज चाहता था कि रूस और रूस जो रियासत थी और जो एम्पायर थी उसको हिंदुस्तान में ब्रिटिश इंडियन एम्पायर जो थी उससे अलहदा कैसे किया जाए। अफगानिस्तान कोई इस किस्म की हैसियत नहीं थी जब तक कि ये हैसियत उनको अंग्रेज ने दी, और अंग्रेज ने और रूस ने मिल के दी कि ये हमारे लिए एक बफर स्टेट बन जाए, जिससे हम दोनों के जो इख्तिलाफात है या जो कॉमनैलिटीज हैं उसको जारी रखने की कोशिश में हमारी मदद कर सके और हमारे लिए एक हैंडीकैप न बने।
ठीक है, नजमुद्दीन शेख साहब आप मौजूद थे, बहुत शुक्रिया सर आपका। जब्बार साहब, ये जो बात की है नजमुद्दीन साहब ने कि हम अफ़गानिस्तान को ये भी मैसेज दे सकते हैं कि भाई अगर आप इस तरह इंटरेस्ट नहीं रखते तो हमारे पास और भी ऑप्शंस हैं, लेकिन बात वही आ जाती है कि ECO रीजन में जितने भी सरहदी मतलब और तिजारती राहदारियाँ हैं, वो लाजमी सी बात है, वो कनेक्टिविटी तो वहीं से बन रही है। तो हम हर बार अफ़गानिस्तान से कहते हैं कि रीजन में तो खुशहाली आएगी पीस से, और पीस हो नहीं पा रहा है। समहाउ हमने अफ़गानिस्तान, जब से उबूरी अफ़गान हुकूमत आई है उनकी, हम उनसे बारहा ये बात कर चुके हैं। तो किस तरीके से आज बड़े अच्छे तरीके से एड्रेस किया प्राइम मिनिस्टर साहब ने, और हम डायलॉग चाहते हैं, हमें डायलॉग करना पड़ेगा अफ़गानिस्तान के साथ, तो वो भी कन्विंस हो। देखें, बात दरअसल ये है कि अगर हम थोड़ा सा हिस्ट्री का जायज़ा लें तो जर्मनी और फ्रांस जो है वो एक दूसरे के बहुत बड़े दुश्मन, यानी पूरे इस बेल्ट में एक दुश्मनी की इंतहा थी। आज जो है यूरोपियन यूनियन जो है और यूरोपियन पूरा एक इकोनॉमिक कॉरिडोर बन चुका है, फ्री मार्केट बन चुकी है। आखिर इसके पीछे क्या काम हुआ जो हमें भी करने की ज़रूरत है? हमेशा कहते हैं लर्न द लेसन्स फ्रॉम द सक्सेस स्टोरीज़। अब हम वापस आएँ, ये जो आपने बताया कि एक इनएविटेबिलिटी तो है, जिसको हम कहेंगे कि एक कनेक्टिंग कॉरिडोर, एक फैसिलिटेटिंग कॉरिडोर। अब उस फैसिलिटेटिंग कॉरिडोर को अगर हम ये कहें कि आपका अगर इंटरेस्ट नहीं है तो हम कोई दूसरा रास्ता लेते हैं, तो मैं बड़े मुअद्दबाना तरीके से शेख साहब के साथ टोटली डिसएग्री करता हूँ। दिस इज़ नॉट द आंसर टू द प्रॉब्लम। प्रॉब्लम को हमेशा एक इशू को सोल्यूशन ओरिएंटेड बनाने की ज़रूरत है। अब दूसरी तरफ जो मैं बात करता हूँ कि दुनिया में इस वक्त वर्ल्ड में जहाँ पे भी ट्रेड बढ़ा है, वहाँ पे दो कुव्वतों ने काम किया है, इन्फ्लुएंस किया है पॉलिटिकल एक डिफरेंसेस को कम करने में। वो है प्राइवेट सेक्टर। पब्लिक प्राइवेट जो पार्टनरशिप है, जिसकी जो स्ट्रेंथ है, मेरे अपने ख्याल में वो माशी नुक्ते नज़र से यहाँ पे भी है, अफ़गानिस्तान के लिए भी है, अज़रबैजान के लिए भी है, टर्की के लिए भी है, ईरान के लिए भी है, और नेम ऑल कज़ाकिस्तान एंड ऑल तुर्कमेनिस्तान। अब इसको ज़रूरत मेरे ख्याल है कि इस चीज़ की है, जैसा प्राइम मिनिस्टर अभी कहे, मेरे अपने ख्याल में कि प्राइवेट सेक्टर को भी उतना ही इन जगहों पे इन्वॉल्व किया जाए जितना गवर्नमेंट अपने ऊपर वाले लेवल को लेती है। तो यहाँ पे एक फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स अपेक्स बॉडी भी है जो रिप्रेजेंट करती है पूरे 90% ट्रेड इंडस्ट्री एंड सर्विसेज ऑफ पाकिस्तान। अगर वहाँ पे लोगों के अपने रवाबित, जिसको हम कहते हैं बिजनेस टू बिजनेस रवाबित में अगर स्ट्रेंथ आ जाए, तो मेरे अपने ख्याल में वो इन्फ्लुएंस करते हैं अपनी गवर्नमेंट्स को कि यहाँ पर एक पॉलिटिकल डिफरेंसेस को रिजॉल्व किया जाए कि इकोनॉमिक डेफिशिएंसी जो है वो रीज़न न बने पॉलिटिकल नॉन रेजोल्यूशन के वजह से। मेरे अपने ख्याल में कि यही एक तरीका है। थोड़ी देर के लिए अगर हम बात करें स्ट्रक्चर की, ECO का स्ट्रक्चर बड़ा अच्छा है। आप देखें कि ECO के स्ट्रक्चर में 6 डायरेक्टर जनरल्स हैं। हर एक को, जो हमारे एम्बेसडर साहब ने बात की, पोर्टफोलियोज मिले हुए हैं, असाइनमेंट ऑफ वर्क मिला हुआ है, ट्रेड, इंडस्ट्री, सर्विसेज, कंस्ट्रक्शन, टूरिज्म, इवन डेवलपमेंट एंड स्टैटिस्टिक्स। वहाँ पे भी मेरा ख्याल है कि हमारी गवर्नमेंट को साथ साथ दूसरे गवर्नमेंट को भी ये बतलाने की ज़रूरत है कि हम अपने एक रिसर्च डायरेक्टरेट जनरल के ज़रिए जो ECO का एक हिस्सा है, वहाँ पर, चूँकि हम पाकिस्तान का जो हिस्सा है हमारे पास साइंटिफिक हिस्सा हमारे पास है, इकोनॉमिक हिस्सा जो है वो इस तरीके से तुर्की के पास है, सेक्रेटेरिएट ईरान के पास है। तो एक कम्बिनेशन इतनी अच्छी है जो बाकी ममालिक के ऊपर असरअंदाज हो सकती है। और अफ़गानिस्तान की अपने एक मेरा ख्याल ज़रूरत है कि वो भी इस खत्ते में जो है इस इम्कानात को जो उसके पास हैं, जो ज़रिया बनेंगे हमारे कनेक्टिविटी का, उस इम्कानात को उसने भी ऑन करने की ज़रूरत है। क्योंकि आखिर अफ़गानिस्तान की गवर्नमेंट किस वजह से आई है? लोगों की सर्विस करने के लिए, कॉम्पिटिटिव एक इंडेक्स अपने लोगों का बढ़ाने के लिए, कि आम लोग जो है वो अपनी ज़िंदगी को तब्दील होते हुए देखें माशी मुस्बत तब्दीलियों से। मेरे ख्याल पर जब ये तब्दीलियाँ आती हैं तो ख़ुद ब खुद जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं या जो एक ऑनरशिप लेती हैं किसी भी गवर्नेंस के निज़ाम को, वो इन्फ्लुएंस में आ जाती हैं इन ज़रूरत के तहत। तो मेरे अपने ख्याल में कि ये कहना शेख साहब का कि जी हम दूसरी तरफ चले जाएं, इट्स टोटली यू सी अनकॉल्ड फॉर, ठीक है। आई वुड से।
حسن حبیب صاحب، لازمی سی بات ہے، اغراض و مقاصد پتہ ہے ہمیں، بہت اچھی اجلاس ہو چکے ہیں، کافی ساری تو 16 ہے. جس طرح پرائم منسٹر صاحب نے ون بائی ون ایک ایک ایشو کو ایڈریس کیا، انہوں نے یہ لازمی یہ بات کی کہ تمام ای سی او کے جو ممبران ہیں وہ متحرک ہو جائیں اور ایک یکساں موقف اپنائیں. جب تک وہ یہ نہیں کریں گے، مطلب لائک یہ جو جتنے بھی دیگر 7 ممالک ہیں، یہ 3 کے علاوہ جس میں پاکستان اور ٹرکیہ ہے، ان میں افغانستان بھی ایک ہے، اگر افغانستان مل کر کام نہیں کرے گا تو اس کے اپنے ملک میں تو خوشحالی نہیں آئے گی، لیکن ساتھ ساتھ ریجن کے دیگر ممالک میں بھی جو ہے وہ ایک انسرٹینٹی سی، ایک غیر یقینی سی صورتحال رہے گی. تو یہ کتنا کلیئر میسج دیا ہے پرائم منسٹر صاحب نے آج؟ دیکھیے میسج تو بہت کلیئر دیا ہے، جس میں کوئی کلام نہیں ہے، لیکن پرابلم میرے خیال میں یہ ہے کہ افغانستان کو اگر ہم دیکھیں تو افغانستان والے شاید اتنا کنٹرول نہیں کر پا رہے ہیں افغانستان کو، اور یہ جو نیگیٹو فال آؤٹ ہو رہا ہے پاکستان پہ اور ایران پہ بھی، یہ پروبیبلی یہ ایڈمنسٹریٹو کمزوری ہے. کیونکہ ہم نے فروری میں ایک میٹنگ کی تھی ٹرانسپورٹ کی پاکستان کونسل آن فارن ریلیشنز کی طرف سے، تو اس وقت افغانی اتنے وارم تھے، یہ جو ٹرین والا کنیکشن ہے، اور اس سے پہلے یہاں سے کافی کنٹینر ہم نے ٹرائل کے طور پہ بھیجے تھے. تو افغانیز آر ویری ریسیپٹیو ٹو دس کنیکٹیوٹی آئیڈیا. یہ نہیں کہ وہ کام نہیں کرنا چاہتے، لیکن مے بی ریسورسز کی وجہ سے یا ایڈمنسٹریٹو ویکنیس کی وجہ سے یا انٹرنل ڈائنامکس کی وجہ سے وہ شاید کام نہیں کر پا رہے ہیں. تو میرا خیال ہے ضرورت اس بات کی ہے کہ بجائے اس کے کہ ہم انہیں بہت زیادہ کرٹیسائز کریں، ہم ان کو سپورٹ کریں اور کسی طرح سے ان کو اس سسٹم میں دوبارہ پل ان کریں تاکہ وہ ہول ہارٹیڈلی اس کے لیے کام کریں. کیونکہ اگر افغانستان نہیں آتا ہے تو پھر روٹ بہت لمبا ہو جائے گا سینٹرل ایشینز کے لیے ٹو ریچ ٹو مڈل ایسٹ. یا وایا ایران آئیں گے بائی پاسنگ افغانستان یا کوئی اور روٹ سے. تو اس صورت میں پھر پاکستان کا جو نیٹ ورک جو ڈیولپ ہم نے کیا ہے سی پیک کا، وہ استعمال نہیں ہوگا، جو ہمارے لیے مناسب نہیں ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ بجائے اس کے کہ ہم کرٹیسائز کریں یا ان پہ بلا وجہ پریشر ڈالیں، ہم کوشش کریں کہ ان کو سپورٹ کریں. اور آلریڈی جیسے ریلوے لائن کا پروجیکٹ اب جو ہے وہ اسٹڈی لیول پہ ہے اور انشاءاللہ 3-4 سال میں چینل میں آ جائے گا، تو اس کے بعد تو سارے مسائل حل ہو جائیں گے. سپورٹ تو ہم نے 44 سال سے کر ہی رہے ہیں، 40 لاکھ افغانی، دیکھیے ان کو ہم نے اتنا سہولیات دی ہیں، ان کو بھائیوں کی طرح رکھا. لیکن اب دیکھیں نا، کل پرائم منسٹر صاحب نے ایک پریس بریفنگ دی، اس میں انہوں نے سارا افغانستان کے ایشوز کے حوالے پہ بات کی. آج ان کی طرف سے آ گیا کہ یہ پاکستان کے جو دہشت گردی ہو رہی ہے ان کا اپنا اندرونی معاملہ ہے، خود نہیں سنبھال سکتے تو ہم پر کیوں ڈالنا ہے. اب اس طرح کی اسٹیٹمنٹ سے تو ایک تناؤ کی سی کیفیت ہوگی. تو جب تک یہ تناؤ کی سی کیفیت رہے گی تو وہی بات آج پرائم منسٹر صاحب نے کی کہ جب تک یہ رہے گا تب تک ہم اب وہ فروٹفل مقاصد نہیں حاصل کر سکتے. دیکھیے میرے خیال میں اس میں بہت زیادہ سیریس ہونے کی ضرورت نہیں. ہمارا جو ایکسپیرینس ہے افغانستان کا، اس کے لیے اس میں ہمیں تیار رہنا چاہیے اس طرح کے اسٹیٹمنٹس کا. اور ٹائم اینڈ اگین ایسے اسٹیٹمنٹس آتے ہیں ان کی طرف سے، اگین ریفلیکٹنگ دیئر اون ویکنیس. یہ نہیں کہ ہم نہیں سمجھ رہے ہیں، بٹ لیکن ہمیں بینگ اے بگر کنٹری اور بینگ اے مور سینر کنٹری، ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ان کے مسائل کو بھی سمجھیں اور ایک وایا میڈیا نکالیں، بجائے اس کے کہ ہم ایک دیوار بنا کے کھڑے ہو جائیں سامنے اور پھر افغانستان کو چھوڑ کے یا چائنا سے یا ایران کے تھرو ٹریڈ کریں. آلریڈی آپ دیکھیں رشین ٹرکس جو ہیں گیس لے کے آنا شروع ہو گئے وایا افغانستان، اور سارا جو تاجک ٹریڈ ہے وہ وایا افغانستان آ رہا ہے. تو موومنٹ از دیئر. ہمیں بجائے اس کے کہ اس وقت پہ بہت کوئی ہارڈ اوپینین لیں ہم افغانستان کے بارے میں، ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ ورکنگ ریلیشن شپ مینٹین کریں. جو ٹیررزم ہو رہا ہے اس کے لیے ہمارے پاس میکینزمز ہیں، اس کے لیے ہمارے پاس فورسز ہیں، ہمارے پاس پورا ایک سسٹم موجود ہے جن سے لڑنے کے لیے، اور ہم لڑ رہے ہیں اس پہ. یہ نہیں کہ ہم نے ان کو فری ہینڈ دیا ہے. تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ساتھ ساتھ کمرشل ریلیشن امپروو کریں، اور دھیرے دھیرے مجھے لگتا ہے کامن افغانیوں کو سمجھ میں آ جائے گا کہ پاکستان ان کے لیے کتنا بینیفیشل. جبار صاحب بڑی امپورٹنٹ انہوں نے بات کی، چونکہ انویسٹمنٹ جو ہے وہ ہماری معیشت میں ایک اہم رول بھی ادا کرتا ہے اور پاکستان میں بڑا ہی پوٹینشیل ہے اس میں. اس وقت جتنا سیریس لے کے نگراں حکومت SIFC کو، ساتھ ساتھ ہماری افواج پاکستان کی سپورٹ حاصل ہے اور اس کا امپیکٹ بھی آنا شروع ہو گیا ہے. انہوں نے 2 جو باتیں انہوں نے کی کہ پاکستان میں آئیں، انویسٹمنٹ کریں. آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ SIFC جو ریجن کے جو ممالک ہیں ان میں کیا کردار ادا کر سکتا ہے ان کی خوشحالی کے لیے؟ میرے خیال میں کہ مجھے اس بات کہنے میں ایک خوشی بھی محسوس ہوتی ہے کہ پاکستان میں فرسٹ ٹائم
میں تو 25 سالوں سے ٹریڈ پالیٹکس میں ہوں. پاکستان میں پہلی مرتبہ میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک فورسفل ایک کمپوزیشن بنی ہے جس کمپوزیشن جو بہت پہلے ہو جانی چاہیے. ہاں جس کمپوزیشن میں ایک سول اور ملٹری پارٹنرشپ نظر آتی ہے. بلکہ میں تو کہوں گا اس کمپوزیشن میں جو ملٹری پارٹنرشپ ہے اس کو تھوڑا اور آگے جانا چاہیے کہ وہ سول ایڈمنسٹریشن کی جو بھی کمزوریاں ہیں جو ایک ریفارمز نہ ہونے کی صورت میں جس کو بار بار ورلڈ بینک تقاضا کرتی ہے, آئی ایم ایف کرتا ہے, جو ہو نہیں رہے ہیں, تھوڑا سا ملٹری بیوروکریسی کو اس طرف بھی تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے. اب آپ کی انویسٹمنٹ کی طرف آؤں, دیکھیں اس وقت جو ہے کہیں پہ اگر کوئی خدشات ہیں, چونکہ آپ دیکھیں کہ دنیا میں جو ادارے ہوتے ہیں ریٹنگ کے, وہ ریٹنگ میں ہمیشہ ہمیں تھوڑا سا ایک پرسیو انڈیکسیشن میں نیچے لاتے ہیں. اس میں ان کے ایک کوئی پولیٹیکل گلوبل عزائم بھی ہیں, ملکوں بھی عزائم ہیں. اس عزائم کو ڈسپیل کرنے میں ایک کلیئر میسیج جو ہے وہ ایس آئی ایف سی سے آیا ہے کہ آپ کی انویسٹمنٹ بھی پروٹیکٹڈ ہے, ریپیٹریشن بھی پروٹیکٹڈ ہیں, ڈیویڈنڈ بھی پروٹیکٹڈ ہیں, بحوالے اس پالیسی کے جو گورنمنٹ آف پاکستان کے پاس آلریڈی ایگزسٹ کر رہی ہے. بڑی لبرل پالیسی ہے انویسٹمنٹ کے لیے. اب اس انویسٹمنٹ کا اس لبرل پالیسی کے اندر نہ آنا جو ہے اس کے سامنے ایک ہمارا جو ایک پرسیپشن انڈیکس ہے جس کو ویسٹڈ انٹرسٹ خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. میرا خیال ہے کہ اس کے سامنے جو میسیج ہے ایس آئی ایف سی کا ایک ممالک کے مختلف عہدیداروں سے جس کو ہم پاور کوریڈر کرتے ہیں وہاں تک لے کر جانا, اس میں میرے اپنے خیال میں کہ کافی ایک مثبت رجحان نظر آ رہا ہے. آپ کو یاد ہو ریفائنری کے لیے انویسٹمنٹ کرنے کی بات سعودی عربیہ سے آئی تھی, آپ کے جو ہے وہ یونائٹڈ عرب امارائٹس جو ہے وہ انویسٹمنٹ میں اس نے دلچسپی دکھائی. جب اتنے جو ہے بڑے بڑے ریزروز لے کر ایگزیکٹلی بڑے بڑے ریزروز لے کے ایک پارٹی اگر اندر آ جائے گی تو اس کے پیچھے میرا خیال ہے کہ ایس آئی ایف سی کی وہ ایک گارنٹیڈ ایک پوزیشن جو ہے جس میں وہ خود یعنی اس میں اس معاملات میں ایک قسم کی میں کہوں گا گارنٹی کے بجائے ہم وضاحت کریں ایک ٹرسٹ بلڈ کرنے کی کوشش کری ہے. اس کے وجہ سے ضرور پاکستان میں ایف ڈی آئی آئے گی. یہ بھی ایک حقیقت ہے جس کو میرا خیال ہے کہ مجھے تو دکھ ہوتا ہے کہ پاکستان میانمار سے بھی کم پاکستان میں ایف ڈی آئی آ رہی تھی. اب اس ایف ڈی آئی کے بڑھنے کے امکانات اس قسم کے ایشورنسز سے باہر والے لوگوں کے لیے جو ایس آئی ایف سی کے ایک کمپوزٹ رول میں ہے, میں تو روزانہ دیکھتا ہوں کسی نہ کسی جگہ پہ ایس آئی ایف جو ہے فورسفلی ایک قسم کی ڈائریکشن دے رہی ہے. دو چار چیزوں کی اگر ہم بات کریں, ہم بزنس مین ہیں, ہم نے کہا کہ یہ ڈالر کی جو اڑان ہے اس کو آخر کس طریقے سے کنٹرول کیا جا سکتا ہے. آپ دیکھیں یہ ایس آئی ایف سی کے ایفرٹس تھے, ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا اس میں اوور انٹرسٹ تھا. غیر یقینی صورتحال بھی ختم ہوئی جس کی وجہ سے آپ دیکھیں ہمارا اسٹاک ایکسچینج مطلب پاکستان ریکارڈ ترین اسٹاک ایکسچینج کر چکے. ہمارے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمود شاہ, دفاعی تجزیہ کار ہیں. بہت شکریہ سر آپ نے وقت دیا. سر پاکستان اس وقت ای سی او میں میزبانی بھی کر رہا ہے, ممبر بھی ہے, شرکت کی ہے پرائم منسٹر صاحب نے اور ایک خطاب کیا ہے. اس خطاب کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں اور علاقائی تعاون کو فروغ دینے کے لیے پاکستان کا اسٹریٹجکلی کیا رول نظر آ رہا ہے؟ میرے خیال میں اس ریجن میں آلدو ہماری اکانومی کمزور ہے اور بڑے مسئلے مسائل ہیں, لیکن پھر بھی یہ جو ممالک ہے اس ریجن میں جس میں افغانستان شامل ہے, سنٹرل ایشین ریپبلکس جو ہے ازبکستان, تاجکستان اور ایک اور ملک شامل ہے, تو میرے خیال میں ان میں پاکستان کو ایک ماڈرن اسٹیٹ کہا جا سکتا ہے. تو میرے خیال میں اس لحاظ سے یہ تنظیم جو ہے یہ اوپر اٹھنے والی تنظیم ہے. اس کے جو ممالک ہیں ان میں انرجی کے بڑے ذخیرے ہیں اور میرے خیال میں افغانستان میں لا اینڈ آرڈر صحیح ہو تو وہ جو انرجی کے ریسورسز ہے وہ پاکستان بھی پہنچ سکتے ہیں, انڈیا بھی پہنچ سکتے ہیں, اور میرے خیال میں یہ ریجن جو ہے بڑی ترقی کر سکتا ہے.
अच्छा महमूद साहब, ये जब हम बात करते हैं कि इसका जो एक असल मकसद है वो ये कि जितने भी सेंट्रल एशियन ममालिक हैं वो उनकी कनेक्टिविटी हो, इकोनॉमिक कॉरिडोर जो बन रहा है, लेकिन उसके लिए बात वही आ जाती है कि तमाम जितने मेंबर ममालिक हैं उनका आपस में यूनिटी के साथ साथ एक लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बड़ा मैटर करती है। जब तक वो नहीं रहेगा तब तक इस तरह के इकदाम जो अमली तौर पर नजर नहीं आएंगे। इस हवाले से पाकिस्तान का मौक़िफ़ और पॉलिसी, डिफेंस पॉलिसी किस तरह देख रहे हैं? जी बिल्कुल, मेरे ख्याल में पाकिस्तान तो बड़ा होपफुल है और हमेशा इसके लिए काम करता रहा है, मगर कुछ ममालिक है जो कि अफगानिस्तान में जो सिचुएशन है उसको ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं और उनको इस्तेमाल कर रहे हैं, उनकी जो गुर्बत है उसको इस्तेमाल कर रहे हैं इस रीजन को डिस्टेबलाइज करने के लिए। और वो एक सेंट्रल नुक्ता है कि अगर अफगानिस्तान में हालात ठीक हो जाए तो चाइना जो है जो कि एडवांस कर रहा है आउटवर्ड, और वो सिर्फ अपने कॉमर्स की वजह से कर रहा है, वो अपनी आर्मी नहीं भेज रहा है। अमेरिका जो है वो इस दुनिया में अपनी आर्मी जो फ्लोटिंग आर्मी है, समुद्री उन्होंने बेड़े बनाए हुए हैं और उस लिहाज से दुनिया के ऊपर वो सुपर पावर बना बैठा है। ये एक कॉन्सेप्ट है कि चाइना जो है वो थ्रू जो उनका सिस्टम है कि रोड नेटवर्क से और अपने जो उनके कमर्शियल चीजें हैं वो बाहर मार्केट में लेके जा रहे हैं, और ये एक मुकाबला है कि क्या ये पीसफुल अप्रोच जो है वो जो वॉर के अप्रोच है जिस तरीके से अमेरिका कर रहा है, ये कितनी देर लास्ट करेगा। तो मैं समझता हूँ कि सोल्यूशन इसी में है कि जिन मुल्कों से वो अपनी ट्रेड रूट गुजार रहा है उस मुल्क को फायदा होगा, और मेरे ख्याल में उससे उसकी तरफ बड़े लोग राग़िब है और प्लेन भी बन रहे हैं, लेकिन उसको रोकने के लिए इन कुव्वतों, शैतानी कुव्वतों के पास यही है कि अफगानिस्तान में स्टेबिलिटी ना आने दे। सर लास्ट ही बता दीजिएगा कि यकीनन उन्होंने दीगर इश्यूज़ पे भी बात की, स्पेशली गाज़ा के ऊपर उन्होंने बात की और शदीद मजम्मत की जो इजराइल बमबारी कर रहा है और मासूम बच्चे शहीद हो रहे हैं, ख़वातीन शहीद हो रहे हैं और एक जुल्म व बर्बरियत वहाँ पर जारी है। उन्होंने जितने ECO के मेंबर ममालिक है उसमें अहम रोल अदा करने को कहा और उन्होंने कहा कि इस हवाले से एक तंजीम को बाकायदा तश्कील किया जाए। तो ये आइडिया किस तरह इसको आप समझेंगे कि मेरे ख्याल में ये बड़ी पॉजिटिव सोच है, क्योंकि दुनिया के मुसलमान ममालिक के अंदर इत्तेफाक नहीं है, और ये जो इजराइल है एक्चुअली अमेरिका है इसके पीछे, और वो ख़राब करना चाहता है उस रीजन के ऊपर। एक्चुअली ऑयल एंड गैस है, एनर्जी के रिसोर्सेज है जिसके ऊपर वो कब्जा करना चाहता है, और इसके लिए इजराइल को इस्तेमाल कर रहे हैं। तो दुनिया में कहीं भी इसी तरह के मुसलमान ममालिक और गैर मुसलमान ममालिक अगर इसके खिलाफ एक दीवार बन सके तो बड़ी अच्छी बात होगी। और मेरे ख्याल में इजराइल बदनाम तो काफी हो चुका है, तमाम दुनिया उसके खिलाफ बात कर रही है, और ये जो वो कर रहे हैं एक्चुअली ये अनप्रेसिडेंटेड है। इससे पहले कोई मिसाल नहीं है कि आप सिविलियन को और बच्चों को और औरतों को बिल्कुल इजराइल जंगी जराइम का मुर्तकिब हो रहा है। बहुत शुक्रिया शाह साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे। महमूद शाह साहब, हसन हबीब साहब, हम थोड़ा सा अब पॉलिसीज़ पे ज़रा आ जाते हैं कि हमने हमेशा देखा कि जितनी भी पॉलिसीज़ बनाई गई और जितनी पॉलिटिकल पार्टी अपने इक़्तिदार में रही तो वो समहाउ अपनी नुकसान और नफ़े नुकसान की वजह से, अपने फ़ायदे की वजह से, सियासी फ़ायदे की वजह से उस तरह से मुल्की मुफाद में काम नहीं कर सकी। लेकिन निगरान प्राइम मिनिस्टर की एक अच्छी खूबी ये भी रही है, उनका काम तो यही था कि जब तक इलेक्शन नहीं होते थे वो एक इलेक्शन कमीशन के साथ इंतखाबात कराने में एक सपोर्ट का किरदार अदा करते, लेकिन उन्होंने सियासी नहीं बल्कि तिजारती नुक्ते नज़र से बड़े अहम इकदाम उठाए। अब इम्पोर्टेंट सवाल ये है कि जिस तरह से ये पॉलिसीज़ को लेकर चल रहे हैं, इलेक्शन के बाद जो भी हुकूमत आएगी वो फोर्सफुली वाली बात हमने थोड़ी देर पहले कही थी कि अब लाजमी सी बात है उनको भी ये सोचना होगा कि जब 11 हफ्ते में या 1.5-2 महीने में इतने अच्छे नताइज आ रहे हैं और उनको 5 साल का टेन्योर मिल रहा है तो इसको सस्टेनेबली कंटिन्यूटी के साथ इसको लेकर चले तो अच्छे नताइज मिलेंगे। बिल्कुल, देखिए हमें अब इंटरनली अब ये फैसला करना होगा कि जो भी पार्टी आए वो एक लॉन्ग टर्म इकोनॉमिक पॉलिसी को फॉलो करे
اور یہ جیسے پالیسی اب اپنے پازیٹیو رزلٹ دے رہی ہے انٹرم گورنمنٹ کی، اگر یہ کنٹینیو کرتی ہے، وہ نئی پارٹی اس کو کنٹینیو کرے گی تو وہ فائدے میں رہیں گے بجائے اس کے کہ وہ نئے سرے سے کوئی پلان کریں. اور انفارچونیٹلی ہماری پولیٹیکل پارٹیز کے پاس اکنامک اسٹرینگس نہیں ہے. ہمارے پاس انفارچونیٹلی وہی چند پرانے لوگ ہیں جو ٹیسٹڈ ہیں کہ انہوں پازیٹیو رزلٹ نہیں دیے. تو زیادہ اچھا ہوگا کہ جو بھی پارٹی آئے وہ ان پالیسیز کو کنٹینیو کرے ود مائنر ایڈجسٹمنٹ. لیکن یہ کہ اب تک جو رزلٹ آ رہے ہیں اس پالیسی کے وہ کافی بہتر ہیں. اکنامک اسٹیبلٹی بھی آئی ہے، اسٹاک مارکیٹ جیسے آپ نے کہا 50,000 کراس کر گئی ہے دوبارہ سے. ڈالر میں اسٹیبلٹی آئی ہے. تو یہ دیکھتے ہوئے یہ کہا جا سکتا ہے بہت سیفلی کہ اگر وہ اس پالیسی کو فالو کریں گے تو اکنامک اسٹیبلٹی ہوگی اور وہ ملک کے لیے بھی اچھا ہوگا اور اس پارٹی کے لیے بھی اچھا ہوگا. تو یہ نہیں کہ کوئی ان کا نقصان ہوگا یا کوئی دیکھیے. اور دوسرے ہماری پارٹیاں جو ہیں ان کا کوئی اکنامک ایجنڈا بڑا تو ہے نہیں، لہذا ان کے لیے چلتی پالیسی کو اڈاپٹ کرنے میں کوئی ایشو نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. جبار صاحب اب ذرا امپورٹنٹ بات یہ آ جاتی ہے کہ ایک دوسرا جو ایک مشن لے کر گئے پرائم منسٹر صاحب وہ SIFC کا ہی ہے. یقیناً ابھی بزنس کمیونٹی سے ملاقات ہوگی ان کی. آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ سینٹرل ایشیا کے کانٹیکس میں کون کون سے سیکٹرز ایسے ہیں جس پہ پرائم منسٹر صاحب پروپوزل دے سکتے ہیں اسپیشلی انرجی کو لے کر؟ دیکھیں جہاں تک انرجی کا تعلق ہے، آپ کو یاد ہوگا کاسا 1000 انرجی کے پروجیکٹس جو ہے اس حوالے سے جو ہے اسی ریجن کی کنیکٹیوٹی کی ہم بات کریں تو یہ بھی ہمارے آرکائیو میں ایک حصہ بن چکا ہے کہ ایران پاکستان پائپ لائن جس میں سے انڈیا نکل گیا تھا. ہمارے آرکائیو میں یہ بھی موجود ہے کہ ہم ٹاپی جو ہے اس کو چلائیں ترکمستان سے لے کر. ہمارے آرکائیو میں یہ بھی موجود ہے کہ ہم 2015 میں ایک کامن مارکیٹ نہیں تو ایک کوازائے سیمی کامن مارکیٹ بنا چکے ہوتے. ہمارے آرکائیو میں جو ہے بہت ساری چیزیں جو ہے پڑی ہوئی ہیں. اب بات یہ ہے کہ اگر سویلین گورنمنٹس تھیں تو اس آرکائیو کو کیوں نہیں جھنجھوڑا گیا. اب تھوڑی دیر کے لیے آپ نے پرائم منسٹر کے حوالے سے جو بھی باتیں کی، ایسا لگتا ہے کہ SIFC کے آنے کے بعد کوئی ایک جیسے گاڑی میں ایکسلریشن شروع ہو جاتی ہے تو ایسا لگتا ہے کہ ایک پالیسی کو ہاتھے میں لے کر اس پالیسی کے اجرا کو امپلیمنٹیبل بنانے کی طرف یہ ساری صورتحال ہے. یہ جو باتیں آپ بتا رہی ہیں اب اس ساری صورتحال کے پیچھے تھرسٹ کس چیز کا ہے؟ تھرسٹ ہے یہ ملٹری کوآپریشن کا. میں آپ کو بتاؤں پاکستان میں جو ڈیموکریسی ہے وہ ڈیموکریسی از فار رچ پیپل ٹو گورن دی پور پیپل. یہ ڈیفینیشن ہے پاکستان میں. اور ہمیشہ کبھی بھی کوئی آدمی جج آف ہز کاز نہیں ہوتا کہ ایلیٹ بیٹھ کے جو ہے وہ پاورٹی ریڈن لوگوں کے لیے کچھ سوچیں. شاید ذہنی طور پہ ایک اختلاف ہوتا ہے. اس قسم کی سوچ جو ہے وہ کبھی بھی اس دوسرے طبقے کے لیے پالیسی سازی کے حوالے سے کامیابی سے کبھی ہمکنار نہیں ہوتی ہے. اب دوسری بات اگر ہم SIFC کے کریں، میں تو یہ چاہوں گا کہ یعنی میری اپنی خواہش صرف نہیں ہے، بزنس مین بھی یہی سوچتے ہیں سارے کہ پاکستان میں کوئی اچھا سسٹم ضرور آ جائے جو اس سول حکومت کی اکاؤنٹیبلٹی جو ہے نا کرنے میں جو ہے وہ ایک قسم کی اس کے پاس ایک انڈیپینڈنس ہو جس کو وہ دیکھ سکے. آپس میں بیٹھے ہیں. مجھے پھر ایک مرتبہ آپ ہی کے پروگرام میں تکرار کرنا پڑتا ہے کہ آج جو بھی نیب کے حوالے سے جو بھی امینڈمنٹس کی گئی ہیں اب اس کو واپس کرنے میں بھی اسی گروپ کی خواہش ہے جنہوں نے اس کو امینڈ کیا. تو جج واز بیکمنگ از آن کاز کہ ہماری کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہونی چاہیے. باقی اس کی ضرور ہونی چاہیے جو ایک موبائل کسی کے چھین کے اس کی کسٹڈی نہیں ہوتی ہے، وہ ایک سال تک جو ہے وہ بیچارہ جیل میں پڑا رہتا ہے. تو تھوڑا ایک انصاف کے اوپر مبنی معاشرہ جو ہے نا، جس کو کنگ مارٹن لوتھر جونیئر نے کہا تھا انجسٹس اینی ویئر از اے تھریٹ فار جسٹس ایوری ویئر. تو یہ ملٹری پارٹنرشپ جو ہے SIFC کی کسی طریقے سے میں تو اس حد تک بھی اب جا رہا ہوں کہ کانسٹیٹیوشنلی اس کو پروٹیکٹ بھی ہونا چاہیے کہ کم سے کم ہم جو اس میں ایک صورت دیکھ رہے ہیں، ایک تیزی دیکھ رہے ہیں، آخر وہ تیزی پہلے کیوں نہیں نظر آئی تھی؟ بہت سی جگہوں پہ ہم دیکھیں کہ کتنا جلدی جو ہے اصلاحات بھی ہو رہی ہیں. وہ نظریہ ضرورت کے تحت وہ تو اپنی پولیٹیکل مائلیج اکنامک مینجمنٹ جو ہے وہ بالکل ہی ایک سرد خانے میں پڑی جب اپنے مفاد کے لیے ہوتے ہیں تو ملکی مفاد کے لیے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. اس میں تو یقیناً نہیں ہونا چاہیے. اس سرد مہری کو یا سرد خانے کو میرا خیال ہے کہ اب ہمیں تھوڑا سا ہیٹ کرنے کی ضرورت ہے. جو پاسبلٹی ہے کہ یہ لوگ اگر ان کے ساتھ پارٹنرشپ میں رہیں گے، آخر یہ بھی کیا چاہتے ہیں؟ ملک کی بھلائی اور ملک میں جو ہے ایک کنڈکٹ آف سول بیوروکریسی
मुनासिब हो कि मुल्क तरक्की करे। ठीक है हसन हबीब साहब, अब खत्ते की हम बात कर रहे हैं तो ये खत्ता तो इतना बड़ा है, इतना गुंजान है, पोटेंशियल इतनी है, लेकिन आलमी तिजारत में उस तरह से इसकी कंट्रीब्यूशन नहीं है। जबकि अब आप यूरोपियन कंट्रीज़ को देखें तो वो अलायंस भी है, वन विंडो ऑपरेशन, एक करेंसी में वो ट्रेड भी कर रहे हैं और उनकी इकॉनमी भी, मतलब आलमी ट्रेड उनकी कहाँ से कहाँ पहुँची हुई है। देखिए, सबसे जो हमारे यहाँ बड़ा प्रॉब्लम है वो ये है कि रिसोर्सेज तो हैं हमारे पास, चाहे वो नेचुरल हैं चाहे ह्यूमैनिटेरियन हो, लेकिन अभी तक इंडस्ट्रियलाइजेशन का वो लेवल इस रीजन ने हासिल नहीं किया है जो इसको कर लेना चाहिए था। 450 मिलियन से ज़्यादा की आबादी है इस रीजन की, ECO की, रिसोर्सेज बेतहाशा हैं, एनर्जी बेतहाशा है, चाहे आप ईरान को लें या सेंट्रल एशिया को लें। तुर्की जैसा मुल्क है जो डिफेंस इंडस्ट्री में बहुत एक्सेल कर चुका है, लेकिन अभी तक हमें वो वाइड स्प्रेड नज़र नहीं आ रही। तो जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट ECO का मेजर वो था फोर्टे, उस पर अभी तक मेरे ख्याल में हम शायद काम नहीं कर पाए हैं। यही हाल कनेक्टिविटी का है कि अभी तक कनेक्टिविटी में, इंटरनेट कनेक्टिविटी हमारी बहुत पुअर है। रोड नेटवर्क में जैसे हम अफगानिस्तान की बहुत बात कर चुके हैं, तो इन अ वे हमें अभी बहुत काम करने की ज़रूरत है अगर हम ECO को रियल पोटेंशियल। और आलमी तिजारत में डिप्लोमेसी का क्या किरदार होना चाहिए, तो शॉर्टली बता देखिए, जैसे बात है प्राइवेट सेक्टर का मेजर रोल है। डिप्लोमेसी सिर्फ ये कर सकती है कि ब्रिज बना सकती है, एग्रीमेंट्स में सपोर्ट कर सकती है, तो वो बाय एंड लार्ज हमारे सारे एग्रीमेंट्स मौजूद हैं, प्लेटफॉर्म्स मौजूद हैं। तो अब इस बात की ज़रूरत है कि हम जो प्राइवेट सेक्टर है उसको गवर्नमेंट सपोर्ट करें और B2B कॉन्टैक्ट, जैसे इंजीनियर साहब ने कहा था, उस पे ज़्यादा फोकस करें। और हमारे डिप्लोमेट्स को क्या इसको किस तरह पोर्ट्रे करना चाहिए एज अ मिशन दूसरे मुल्क में, क्या लॉबिंग करनी चाहिए, क्या एकदम? देखिए, डिप्लोमेट्स को ऑलरेडी अगर आप देखें पिछले 10 सालों में डिप्लोमेट्स का डिप्लोमेटिक रोल इकोनॉमिक रोल में शिफ्ट कर रहा है, और ये ऑलरेडी हो रहा है। हमारे डिप्लोमेट्स दे आर नाउ मोर प्रोएक्टिव ऑन इकोनॉमिक फोरम्स। ज़रूर अगर कुछ कमी है तो उसको हम अभी भी उनका रास्ता ठीक कर सकते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ। यकीनन डिबेट बहुत अच्छी रही, और जिस तरह पाकिस्तान में लास्ट ये ECO का इजलास हुआ था, तो उस वक्त एक ECO जो विजन 2025 है, उसका एजेंडा भी यही था कि तमाम जितने भी सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ हैं वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ जाएँ। फ़ोरम के अगराज़ व मकासद पे हमने बात की, और यकीनन पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, निगरां प्राइम मिनिस्टर साहब, उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से एड्रेस किया, और तमाम इश्यूज़ पर वन बाय वन जितने मेंबरान थे उनको कन्विंस भी किया, उन तक बात भी पहुंचाई। अब आगे का काम यही है कि तमाम मेंबरान जो यूनिटी के साथ और पीस के साथ इस पर अमल दरामद कराएं, क्योंकि इसके बाद ही खत्ते को जो है तरक्की की तरफ ले जाया जा सकता है। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह निगहबान।